सामईन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है अवातार। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 4 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। मेरे पास गौतम की बेगुनाही के ठोस सबूत मौजूद हैं, मैंने कहा। शांति को किसी और ने कत्ल किया है? क्या आपको किसी और शख्स पर शक व शुबा है? नहीं। सहगल ने नफी के अंदाज में सर हिलाया। उस हसीन औरत का दुश्मन कौन हो सकता है? अलबत्ता उसके आशिक बहुत सारे होंगे। एक हसीन औरत के ना सिर्फ बहुत सारे आशिक होते हैं बल्कि रकीब रूसिया भी होते हैं। मैं मुस्कुरा दिया। हो सकता है कि उसे किसी आशिक ने रकाबत में या फिर उसके घास ना डालने और बेएतनाई बरतने पर कत्ल कर दिया हो। इस इम्कान को रद्द तो नहीं किया जा सकता। हाँ, इस बात का इम्कान तो होगा, सहगल बोला। लेकिन उसका ऐसा कोई दुश्मन नजर नहीं आया और ना ही कभी शांति ने उसका जिक्र किया। कल रात मैं शांति के फ्लैट में गया था। मैंने उसे बड़े पुरस्रार अंदाज में मुखातिब करके कहा, इसलिए कि गौतम की बेगुनाही के सबूत तलाश करूं। मैंने उसकी ख्वाबगाह में एक चमकती हुई शय देखी जो अलमारी के पास फर्श पर पड़ी थी। वो क्या चीज़ थी? सहगल बड़े जोर से चौंका। उसने परेशान होकर पूछा। वो टाई पिन थी। मैंने बड़े सकून से जवाब दिया। बहुत खूबसूरत थी। कहाँ है वो? उसने बड़े इस्तराब से दरियाफ्त किया। क्या आप उसे वहां से ले आए? मैंने उसे उठाकर जेब में तो रख लिया लेकिन वो शायद वहीं कहीं गिर गई। मैंने कहा, इसमें मेरी गैर जिम्मेदारी शामिल है। दरअसल मुझसे बड़ी हमाकत हुई जो मैंने उसे संभाल कर नहीं रखा। दरअसल मैं बड़ा बेपरवाह शख्स हूँ। पता नहीं किस तरह वो ख्वाबगाह में मर गई। क्यों ना आप दोबारा शांति के फ्लैट पर जाएं और ढूंढ कर ले आएं, उसने अपनी बेकरारी छुपाते हुए कहा। लेकिन अब मैं वहां दोबारा जाने का हौसला नहीं पाता। बेहतर है आप मुझे माफ़ ही रखें। ऐसी क्या बात है? वो बोला। क्या वहां शांति की बदरू देख लिया आपने जो फ्लैट में जाने का हौसला नहीं? नहीं, ये बात नहीं, मैं बोला। मैं जरा कमजोर दिल का हूँ। लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई। वो क्या? उसने बेचैनी से पूछा। कौन सी बात? पुलिस की उस टाई पिन पर नजर क्यों नहीं पड़ी जबकि दो तीन पुलिस वाले तफ्तीश के लिए ख्वाबगाह में भी गए थे? वो बड़ी कीमती टाई पिन है, एक तो सोने की और उसमें हीरे जुड़े हैं। उस टाई पिन से अंदाजा होता है कि ये यकीनन किसी बड़े अमीर कबीर आदमी की है। अच्छा, उसने ताज्जुब का इजहार किया। बड़े आदमी के लिए ऐसी पिन का खो जाना कोई मायने नहीं रखता। और हाँ, मैंने कहा, मुझे याद आया, मैं आपसे कहना भूल रहा था। एक और नई बात का इजाफा हुआ है, आप जरा गौर से सुने। वो क्या बात है? पुलिस का कहना है कि यह नेकलेस बिल्कुल नया है और मकतूला ने शायद उसे एक ही बार पहना होगा। मैं उसे बताने लगा। उसे खरीदे हुए बामुश्किल दो एक दिन हुए होंगे। पुलिस हैरान है कि शांति जैसी औरत ऐसा नेकलेस कैसे खरीद सकती है जिसमें 7 हीरे जुड़े हों। उसकी कीमत का अंदाज़ा तकरीबन 1 लाख है। पुलिस तहकीकात तो कर रही है किसी ने और किस दुकान से कब खरीदा। क्या ये बात किसी पुलिस ऑफिसर ने आपसे बराह रास्त कही? उसने पूछा। ये कब की बात है? आज शाम के अखबार इवनिंग न्यूज़ में उस पुलिस इंस्पेक्टर का बयान था जो उस केस की तहकीकात कर रहा है, मैंने बताया। पुलिस ने 20,000 के नोटों के बारे में भी कहा है। ये 100 के नोटों की दो गड्डियां हैं और सीरियल नंबर के हैं। पुलिस ने तहकीकात की तो पता चला कि शांति के बैंक अकाउंट में 5,000 की रकम 3 माह से मौजूद है। उसने इस दरमियान में कोई रकम नहीं जमा की। पुलिस इस बात का पता चलाने की बड़ी सरगर्मी दिखा रही है कि रकम और नेकलेस उसे किसने दिए या उसने चोरी किए। एक और बात भी मेरे इल्म में आई है, मैंने उठकर खड़े होते हुए कहा। मालूम नहीं क्यों एक एक बात याद आती जा रही है। वो कौन सी बात? उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थीं। उसने परेशान कुन लहजे में कहा, जो भी बात है बता ही दो। शाम के तमाम अखबारात में पोस्टमार्टम की रिपोर्ट शाया हुई है, मैंने मजबूत लहजे में कहा। उसमें बताया गया है कि शांति को रात 8 बजे कत्ल किया गया। इस तरह ऐनी शाहिद का बयान एक झूठ का पलंदा है। गौतम की बेगुनाही इससे साबित होती है। शायद ऐनी शाहिद शांति की कातिल हो। इस बात के इम्कान तो हैं कि यह कत्ल ऐनी शाहिद ने किया हो, लेकिन आबरू रेजी भी तो हुई है, मैंने जवाब दिया। अच्छा, अब मैं इजाज़त चाहता हूँ। मेरे जहन में शाम के अखबारात की खबरें याद नहीं आ रही थी। मैं भूल गया था, इस वजह से आपको जहमत देने आया था। कोई बात नहीं, उसने मेरे साथ बड़ी गर्म जोशी से मुसाफा किया।
آپ سے مل کر بڑی خوشی ہوئی۔ آپ کسی دن دفتر آ کر مجھے مل سکتے ہیں۔ شکریہ، میں نے کہا۔ آپ دفتر میں بہت مصروف رہتے ہیں، سیکٹری سے کہیں مجھے انتظار نہ کروائے، میں اس کا عادی نہیں۔ میں سہگل سے رخصت ہو کر بنگلے سے باہر نکل آیا۔ میں سہگل کی نئی سیکٹری ریکھا کی رہائش گاہ کی طرف جا رہا تھا۔ وہ گولڈن ایوینیو کی پرشکوہ عمارت میں رہتی تھی۔ جب میں نے اس کے فلیٹ پر پہنچ کر اطلاعی گھنٹی بجائی تو چند لمحوں کے بعد دروازہ کھولا۔ وہ ابھی چند لمحے پہلے ہی باہر سے لوٹی تھی۔ اس نے بڑا قیمتی اور شاندار بھڑکیلا لباس پہن رکھا تھا۔ اس لباس میں نہ صرف اس کا حسن نکھر آیا تھا بلکہ جسم اور اس کے تناسب کسی زہریلی ناگن کی طرح پھونکار رہے تھے۔ اس نے حیرانگی سے میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا تاثر ابھر آیا، جیسے وہ یاد کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اس نے مجھے کہاں دیکھا تھا، کیونکہ اس کے دفتر میں میری ملاقات نہایت ہی لمحاتی سی تھی۔ تم مس ریکھا اجیت ہو نا؟ میں نے مسکرا کر کہا۔ تم مسٹر ایس کے سیگل کی نئی سیکٹری ہو؟ جی ہاں، اس نے اسبات میں سر ہلایا۔ میں ریکھا اجیت ہوں۔ تم یہاں کس لیے آئے ہو؟ سوالوں کا جواب تو میں اندر آ کر دے سکتا ہوں، میں نے کہا۔ کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ کیوں؟ اس کی چاند سی پیشانی پر شکنوں کا جال پڑ گیا۔ تم کون ہو؟ میں اندر آ کر اطمینان سے اپنا تعارف کرواتا ہوں، میں نے جواب دیا۔ تم مجھے اتنی جلدی بھول گئیں؟ کل میں تمہارے دفتر میں آیا تھا تمہارے باس سے ملنے۔ لیکن میرا پتہ تمہیں کس نے دیا؟ وہ غرائی۔ میں نے سوائے باس کے کسی کو اپنا پتہ نہیں بتایا، نہ باس میرا پتہ دے سکتا ہے۔ میرے لیے کسی کا پتہ معلوم کرنا کچھ مشکل نہیں، میں نے کہا۔ اور غرانے کی ضرورت نہیں، میں تمہارے پچھلے گھر کا پتہ بھی بتا سکتا ہوں۔ تم پونا میں رہتی تھی اور میں نے اپنا جملہ ادھورا چھوڑ دیا، کیونکہ اس کے حسین چہرے پر غصے کی ایک لہر آئی اور وہ اور حسین دکھائی دینے لگی۔ وہ دروازہ بند کرنے لگی تھی، مگر میں نے اس کے ارادوں سے اس کو بھانپ لیا تھا۔ یہ حسین اور نوجوان عورتیں جب کسی بڑی فرم کے ایم ڈی وغیرہ کی سیکٹری بن جاتی تھیں تو ان کے دماغ ساتویں آسمان پر پہنچ جاتے تھے۔ مجھے مجبوراً اس حربے سے کام لینا پڑا جس کے لیے وہ حقدار تھی۔ میں نے بجلی کسی صورت سے دروازے پر ایک لات ماری اور دروازہ اندر کی طرف اس قدر زور سے دھکیلا کہ مس ریکھا بیچاری کئی فٹ دور فرش پر جا گری۔ اندر جا کر میں نے دروازہ بند کر دیا۔ وہ غصے میں پیچ و تاب کھاتی ہوئی اٹھی۔ اس کا لباس بے ترتیب ہو گیا تھا، لیکن اس نے اس کی پرواہ نہیں کی۔ وہ بپھری ہوئی اٹھی اور تیزی سے میرے پاس پہنچی اور اپنا ہاتھ فضا میں بلند کیا۔ جب اس کا ہاتھ میرے چہرے کی طرف بڑھا تو میں نے جھٹ سے اس کی کلائی کو پکڑ کر دبوچ لیا۔ وہ اب میرے قابو میں تھی۔ چھوڑ دو میرا ہاتھ۔ اس کے حسین چہرے پر تکلیف کے آثار ابھر آئے تھے۔ میں اسے اسی طرح اپنی گرفت میں لے کر ملاقاتی کمرے میں آیا اور اسے بڑے صوفے پر دھکا دے کر گرا دیا۔ وہ صوفے پر گرتے ہی یک بارگی گیند کی طرح اچھلی اور دوسرے ہاتھ سے اپنی کلائی پکڑ کر درد سے کرانے اور تڑپنے لگی۔ کیوں آئے ہو یہاں پر اور کیا چاہتے ہو؟ اس کی آواز تیز ہو گئی۔ اس حسین صورت کا دیدار کرنے کے لیے، میں نے اس کے سامنے والے صوفے پر بیٹھتے ہوئے اطمینان سے کہا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، یہ تمہارے باپ کا گھر نہیں۔ میں نے کب کہا کہ یہ میرے باپ کا گھر ہے؟ میں ایک مرتبہ پھر کہہ رہی ہوں کہ چلے جاؤ ادھر سے، ورنہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ میں تمہارا اگر میں نہیں گیا تو میرا کیا بگاڑ لوگی؟ میں نے اس کے چہرے پر نگاہیں مرکوز کرتے ہوئے پوچھا۔ کیا شوٹ کر دو گی؟ اگر میرے پاس پستول ہوتا تو اب تک میں تمہیں شوٹ کر چکی ہوتی۔ میں فون کر کے پولیس کو بلاتی ہوں۔ تمہیں پولیس والوں پر بڑا ناز ہے، میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ کیا تمہارے یہ چچا ماموں ہیں جو فون کرتے ہی سر کے بل چلے آئیں گے؟ اور پھر میں تمہیں فون کرنے کی مہلت ہی کہاں دوں گا؟ تم کیا چاہتے ہو؟ اس نے خوف زدہ نظروں سے سہم کر میری طرف دیکھا۔ کیا میری عزت سے کھیلنے آئے ہو؟ میں نے اپنی گردن پر انگلی پھیرتے ہوئے اس کی طرف مسکرا کر دیکھا اور کہا کہ اب تم میرا مطلب سمجھ گئی ہوگی۔ اس کی آنکھیں خوف سے پھٹ گئیں۔ وہ سراسیما ہو کر میری طرف دیکھنے لگی۔ اس کی زبان سے لرزیدہ سی آواز سے نکلا، کیا؟ آج کی رات اس دھرتی سے تمہارا وجود ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہے، یعنی تمہیں بڑی محبت اور نرمی سے قتل کرنا ہے۔ اس کا چہرہ جو پیلا پڑ گیا تھا وہ سفید ہو گیا۔ وہ کس لیے؟ اس نے پوچھا۔ تم نے شانتی کو قتل کروایا، میں نے کرخت لہجے میں کہا۔ خون کا بدلہ خون۔ میں اس کے قتل کا بدلہ لینے آیا ہوں۔ میں نے نہیں نہیں، اس نے تھوک نگلتے ہوئے کہا۔ وہ حد درجہ خوفزدہ اور سراسیما ہو رہی تھی۔ میں نے اسے قتل نہیں کروایا۔ پھر اسے کس نے قتل کیا ہے؟ میں نے کرخت لہجے میں کہا۔
اپنی سلامتی چاہتی ہو تو مجھے سچ سچ بتا دو، ورنہ یاد رکھو میں نہیں جانتی۔ اس کا بدن دہشت سے لرز رہا تھا۔ تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں نے کسی کو قتل نہیں کروایا، میری بات کا یقین کرو۔ تم نے شانتی کو اس لیے قتل کروایا کہ سہگل تک پہنچنے کے لیے راستہ صاف ہو جائے۔ میں نے کہا، آخر راستہ صاف ہو گیا، تمہیں اپنی منزل مل گئی۔ سہگل؟ اس کے سرخ گداز ہونٹوں پر زہر خند مسکراہٹ ابھری۔ وہ ایک سراب ہے، منزل نہیں۔ اس کا لہجہ نفرت سے بھر گیا اور اس کی خوبصورت بڑی بڑی سیاہ آنکھوں سے حقارت جھانکنے لگی۔ میں نے اس کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، میں نے اپنا سب کچھ اس کے حوالے کر دیا۔ عورت ایک مرد کو اپنا سب کچھ اس لیے سونپ دیتی ہے کہ وہ اسے چاہتی ہے، لیکن میں نے جلد بازی کر کے بڑی حماقت کی۔ کیا تم نے یہ سب کچھ اس لیے نہیں کیا تھا کہ تم اس کے جیون ساتھی بن جاؤ؟ ہاں، اس نے اسبات میں سر ہلایا۔ میں محبت کے نام پر فریب کھاتی رہی، اور اب بھی وہ مجھے فریب دیتا آ رہا ہے، لیکن اب وہ بات نہیں رہی۔ کون سی بات؟ اس کے چہرے پر ایک کرب سا پھیل گیا۔ وہ چند لمحوں خاموش رہی، پھر بتانے لگی۔ میں جس تقریب سے ابھی ابھی واپس آئی ہوں، وہاں پہنچ کر مجھے پتا چلا کہ وہ اور کسی لڑکی سے شادی کرے گا۔ تمہیں کس نے کہا کہ وہ کسی اور لڑکی سے شادی کرنے والا ہے؟ یہ ایک افواہ بھی تو ہو سکتی ہے۔ اس لڑکی نے، ریکھا نے بڑے دکھ بھرے لہجے میں کہا۔ اس نے اپنی انگلی کی انگوٹھی دکھائی تھی جو سہگل نے اسے پہنائی ہے۔ یہ منگنی ان دونوں نے کوئی 1 ماہ پہلے چوری چھپے کی ہے۔ میری اس لڑکی سے دوستی ہے، اس لیے اس نے مجھے اعتماد میں لے کر بتا دیا۔ شاید یہ بات غلط ہو، میں نے اسے دلاسا دیا۔ تم اس کی بات کا اعتبار نہ کرو، شاید اس نے تمہیں جلانے کے لیے کہا ہوگا۔ نہیں، اس لڑکی کو اس بات کا علم نہیں کہ میں اور سہگل ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ میرے دل کو کتنا صدمہ ہوا ہے میں بتا نہیں سکتی۔ اس لیے تم سہگل سے انتقام لینے پر تل گئی ہو؟ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکا تو میری نگاہوں کی وہ تاب نہ لا سکی۔ ہاں، اس کے منہ سے بے ساختہ نکل گیا۔ تم اس سے کس قسم کا انتقام لوگی؟ کیا تم اسے دفتر میں شوٹ کر کے جیل چلی جاؤ گی یا کھانے میں زہر ملا دو گی؟ میں اسے قتل تو نہیں کر سکتی، نہ کھانے میں نہ شراب میں زہر ملا سکتی ہوں، البتہ اسے ساری دنیا میں ذلیل و رسوا ضرور کروں گی۔ تم کس طرح اسے ذلیل و رسوا کرو گی؟ میں نے کہا، بڑے لوگوں کے عیب ان کی دولت چھپا لیتی ہے، پردہ ڈال دیتی ہے۔ میں اسے تختہ دار پر لٹکا دوں گی، ریکھا نے مٹھیاں بھینچ کر کہا۔ میرا خیال ہے کہ اس نے شانتی کو قتل کیا ہے، وہ اس کا قاتل ہے۔ خیال اور اندازے سے کچھ نہیں ہوتا، اس کے لیے ٹھوس ثبوت چاہیے ہوتے ہیں۔ ٹھوس ثبوت کے بغیر اس پر پولیس ہاتھ نہیں ڈالے گی۔ ثبوت تو کوئی نہیں میرے پاس اس کے خلاف۔ مجھے یاد آیا، ایک مرتبہ میرے فلیٹ میں سہگل نے رات میرے ساتھ گزارتے ہوئے بڑی پریشانی میں کہا تھا، جان میں ایک الجھن میں بہت بری طرح پھنسا ہوا ہوں۔ میں نے اس کی پریشانی بھانپتے ہوئے پوچھا تھا، کیا الجھن جس نے تمہیں اس قدر پریشان کر دیا؟ اس نے جواب دیا تھا کہ اس کی سیکرٹری شانتی نے اس کی فرم کی چند ایسی خامیاں جان لی ہیں جس کے اظہار سے فرم کی ساکھ نہ صرف مٹی میں مل سکتی ہے بلکہ قانونی طور پر مجھے جیل کی ہوا کھانا پڑے گی۔ وہ اس سے چھٹکارا پانا چاہتا تھا۔ اس نے بتایا کہ شانتی اسے بلیک میل کر رہی ہے کہ میں اسے فرم میں پارٹنر بنا لوں، 50-50 کا۔ میں اس کمینی کو اتنی بڑی فرم کا حصے دار بنا لوں؟ ناممکن۔ پھر تم کیا کرو گے سہگل؟ میں نے اس سے پوچھا تھا۔ صرف ایک ہی صورت رہ جاتی ہے کہ اس مکار لومڑی کو راستے سے ہٹا دوں، اس نے جواب دیا تھا۔ اسے ہر صورت میں اس دنیا سے رخصت کرنا ہوگا کیونکہ اس نے مجھے 1 ماہ کی مہلت دی ہوئی ہے۔ ممکن ہے اسی نے راستے سے ہٹایا ہو۔ تو میں نے تمہیں سمجھنے میں غلطی کی، میں اس کے پاس جا بیٹھا۔ یہ غلطی مجھے یہاں لے آئی، ورنہ میں تمہیں اس وقت آ کر زحمت نہ دیتا۔ ہاں، اس نے اپنا خوشنما سر اسبات میں ہلایا۔ شکر ہے تمہاری غلط فہمی دور ہو گئی، لیکن تم ہو کون؟ تم نے بتایا نہیں۔ میں ایک پرائیویٹ سراغ رساں ہوں، میں نے جواب دیا۔ میں گوتم کی جانب سے شانتی کے قتل کے کیس پر کام کر رہا ہوں۔ اس سلسلے میں تمہارے دفتر آیا تھا کہ سہگل سے ملوں۔ تم نے یہ کہا تھا کہ وہ بہت مصروف ہیں، آج نہیں مل سکتے، تو میں واپس ہو گیا۔ ہاں، اب مجھے یاد آیا، وہ بولی۔ میں اس وقت بہت مصروف تھی، میں تم سے ٹھیک طرح بات بھی نہ کر سکی تھی۔ تمہیں ناگوار تو شاید لگا ہوگا۔ ہاں، میں نے اقرار کیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ نخرے سہ سکوں اور بار بار چکر لگاؤں۔ لیکن تم مجھے قتل کیوں کرنا چاہتے ہو؟ اس لیے کہ جب میں دفتر آیا تھا تو تم نے مجھے قتل کر دیا تھا، میں نے شوخ لہجے میں کہا، اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔
تو وہ سرد ہو رہا تھا۔ میں نے قتل کر دیا تھا؟ اس نے حیرانگی سے پوچھا اور اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں رہنے دیا۔ دفتر میں تم جس لباس میں تھی نا، جس حالت میں، اس نے مجھے قتل کیا تھا۔ اس وقت بھی یہ لباس جس میں تم قاتلہ لگ رہی ہو۔ اوہ، تم تو بڑے رنگین مزاج قاتل معلوم ہوتے ہو، وہ قدرے سکون سے بولی۔ مگر تم نے بتایا نہیں کہ مجھے کس لیے قتل کرنا چاہتے ہو۔ کون، میں نے حیرت سے کہا۔ میں نے ایسے کب کہا تھا کہ میں تمہیں قتل کرنے آیا ہوں؟ میں تو خود مقتول ہوں، تمہارے حسن و شباب نے مجھے قتل کر دیا ہے۔ مقتول کہیں قتل کر سکتا ہے؟ اچھا اچھا، میں اب سنجیدہ ہو جاتا ہوں، میری اس سے مراد یہ تھی کہ تمہیں کوئی بھی قتل کر سکتا ہے۔ اس وقت تم یہاں موجود ہو، تم جس ارادے سے یہاں آئے کیا اسے پورا کرو گے؟ نہیں، میں نے اس کے ریشمی بالوں کو سہلاتے ہوئے کہا۔ تم نے کیا مجھے پیشہ ور قاتل سمجھ لیا ہے؟ میں کوئی بد ذوق نہیں ہوں، رنگین مزاج ہوں۔ اس لیے میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں رات تمہارے فلیٹ میں تمہارے ساتھ گزاروں گا۔ ہم دونوں کے سوا اس وقت یہاں کوئی نہیں، تم ہو، میں ہوں، تنہائی ہے اور رات ہے۔ وہ حیرت اور خوف سے اچھل پڑی۔ تم رات میرے ساتھ گزارو گے؟ اس کی آواز حلق میں پھنس گئی۔ تم اپنے گھر چلے جاؤ، اس نے اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے کہا۔ اس طرح تمہارے جذبات قابو میں رہیں گے۔ میں ایسا کسی قیمت پر نہیں کر سکتا۔ میں نے اس کی اوریاں مرمری کمر میں ہاتھ ڈال کر قریب کر لیا اور سرگوشی میں کہا، میں دراصل تمہاری حفاظت کرنے آیا ہوں۔ میری حفاظت؟ اس نے حیران ہو کر پلکیں جھپکائیں اور پھر غیر یقینی لہجے میں بولی، کیسی حفاظت؟ کیا کوئی خطرہ درپیش ہے؟ ہاں، میں نے سر ہلایا۔ آج کی رات تمہیں قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا ہے، اس لیے میں یہاں ہوں۔ وہ اس طرح چونکی جیسے اس کی پشت میں چھرا گھونپ دیا گیا ہو۔ اس کا حسین چہرہ سفید دھلی چادر کی طرح ہو گیا۔ لیکن مجھے کون قتل کرنا چاہتا ہے؟ میں نے کیا کیا ہے؟ تمہیں بھی اسی طرح قتل کیا جائے گا جس طرح شانتی کو قتل کیا گیا، میں نے کہا۔ تم نے کیا کیا، کیا نہیں کیا، یہ اور بات ہے۔ مجھے کون قتل کرنا چاہتا ہے مجھے بتاتے کیوں نہیں، چھپا کیوں رہے ہو؟ تم وقت آنے پر قاتل کو دیکھ لینا، میں کسی وجہ سے تمہیں بتانا نہیں چاہتا، اس لیے کہ تم میری بات کا یقین ہی نہیں کرو گی، میں نے کہا۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ تم ہی میرے قاتل ہو؟ وہ دہشت زدہ لہجے میں بولی، تم مجھے قتل کرنے آئے ہو اور فریب دے رہے ہو کہ… اگر میں تمہیں قتل کرنے آیا ہوتا تو کس بات کا انتظار تھا؟ میں کہنے لگا، میں سب سے پہلے تمہاری عزت سے کھیلتا، پھر تمہیں موت کی نیند سلا کر چلا جاتا۔ میں نے اس کا گال تھپ تھپایا اور کہا، تم اپنی خوابگاہ میں جاؤ، اطمینان سے کپڑے تبدیل کرو، لیکن ایسا لباس نہ پہننا کہ مرد کے جذبات بے قابو ہو جائیں۔ ایک بات کا خیال رکھنا۔ کس بات کا؟ اس نے گھبرا کر پوچھا۔ دروازے پر دستک ہو یا اطلاعی گھنٹی بجے؟ میں نے اسے تاکید کی۔ تم غسل خانے میں جا کر چھپ جانا، ان لوگوں کے سامنے نہیں آنا، انہیں اور سارے معاملے کو میں خود نمٹ لوں گا، تم پر آنچ نہیں آئے گی۔ تم دروازہ ہرگز نہ کھولنا۔ وہ پھنسی پھنسی آواز میں بولی، وہ اطلاعی گھنٹی بجا بجا کر واپس نہیں چلے جائیں گے؟ کہیں گے کہ میں ہوں نہیں؟ لیکن میں چاہتا ہوں کہ قاتل سے سامنا ہو، میں نے کہا۔ تمہیں میری بات کی سچائی کا اندازہ ہو، ورنہ تم مجھے قاتل سمجھو گی۔ وہ اپنی خوابگاہ کی طرف بڑھی، کپڑے بدل کر واپس آئی تو میں نے کچن میں جا کر وسکی کی بوتل نکالی، اسے ایک پیگ پلایا تو اس کی حالت قدرے سنبھل گئی۔ رات کا 1 بج رہا تھا، ہم دونوں ملاقاتی کمرے میں بیٹھے قاتل کا انتظار کر رہے تھے۔ ریکھا خوف زدہ اور ہراساں تھی، اس کے سینے کا مد و جزر بتا رہا تھا کہ اس کا دل بہت بری طرح دھڑک رہا ہے۔ وہ خوف سے میرے بازوؤں میں سمائی ہوئی تھی اور میں اس کے بالوں کو سہلا سہلا کر اس کا خوف کم کر رہا تھا۔ ٹھیک 1 بج کر 10 منٹ پر باہر کے دروازے کا ہینڈل غیر محسوس انداز سے گھومنے لگا۔ ہم نے نہ تو اندر سے چٹخنی لگائی تھی اور نہ ہی دروازہ اندر سے مقفل کیا تھا۔ قاتل کے لیے آسانی فراہم کر دی تھی۔ ریکھا ایک دم سے اچھل پڑی، میری آغوش سے نکل کر کھڑی ہوئی اور اپنے بلاؤز کے گریبان میں سے پستول نکال لیا۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے خوابگاہ کے غسل خانے میں لے جا کر چھپ جانے کا اشارہ کیا۔ پھر وہ بڑی تیزی سے خوابگاہ میں چلی گئی۔ چند ثانیوں کے بعد دروازہ کھلا، ایک مسلح نقاب پوش کمرے میں داخل ہوا۔ وہ مجھے دیکھ کر اس طرح چونکا جیسے سانپ دیکھ لیا ہو۔ اس نے مجھے پستول کے نشانے میں لیتے ہوئے ادھر ادھر دیکھا اور پھر اندر کی طرف جھانکا، کچن کی طرف دیکھا اور تیز لہجے میں کہا، ریکھا کہاں ہے؟ کیا وہ بیڈ روم میں سو رہی ہے یا ابھی پارٹی سے نہیں لوٹی؟ لیکن وہ پارٹی سے تو بہت پہلے چلی گئی تھی۔ یہ مترنم نسوانی آواز تھی۔ وہ کسی قدر چوکنا اور ہوشیار نظر آ رہی تھی،
کہ کہیں میں उठकर उसे दबोच ना लूं। कौन रेखा? मैंने कहा। वो अपने बॉस सहगल के साथ किसी होटल में ऐश कर रही है। दोनों अपनी रात रंगीन कर रहे हैं। क्या? उसके नाजुक और मरमरी हाथ ने पिस्तौल पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली। ये गलत बात है, ऐसे नहीं हो सकता। मैं बिल्कुल सच अर्ज कर रहा हूँ, मैंने उसे मुखातिब करते हुए कहा। वो दो अरमान भरे दिल हैं, जवान हैं, और फिर वो। मुझे बेवकूफ़ मत बनाओ, उसने दरमियान में कहा। उसकी नज़रें मुतलाशी थीं और जैसे मेरी बात का उसको यकीन नहीं आया था। वो कुछ सोच रही थी। क्या तुमने ये दस्ताने आज ही खरीदे हैं? मैंने खुशकुन लहजे में पूछा। बड़े खूबसूरत और कीमती मालूम होते हैं। वो मेरी आवाज़ सुनकर चौंकी। तुम कौन हो? मैं एक इंसान हूँ, मैंने जवाब दिया। मैं कोई बदरू नहीं। घबराओ नहीं, तुम्हें परेशान नहीं करूँगा। मैं ये जानना चाहती हूँ कि तुम रेखा के फ्लैट में इस वक्त क्या कर रहे हो? उसने मुझे कहर आलूद नज़रों से घूर कर पूछा। मैं रेखा के इंतज़ार में जाग रहा हूँ, मैंने कहा। वो बहुत हसीन है। मैं भी सैगल की तरह उसके साथ वक्त गुजारी करना चाहता हूँ। क्या तुम गधे हो? वो झल्ला कर बोली। ये पिस्तौल नहीं देख रहे? इसमें 6 गोलियां भी हैं। मैं तुम दोनों को कत्ल करूंगी। कत्ल करने वाला कत्ल करने से पहले ना तो वार्निंग देता है और ना ही धमकियां। इस शुभ काम में देर कैसी? एक, दो, सच सच बताओ, कमीनी रेखा कहाँ है? उसने बिफर कर पूछा। तुमने नहीं बताया तो फिर मैं तुम्हारा किस्सा पाक करके चली जाऊंगी। तुम्हें मेरी बात का यकीन नहीं आया है तो ऐसा करो कि होटल पाम रोज टेलीफोन करो, मैंने कहा। वो कमरा नंबर 215 में शाम से मौजूद हैं। लेकिन वो चकरा सी गई। वो अंदर ही अंदर जैसे उलझ गई थी। वो गड़बड़ा कर बोली, ये क्या चक्कर है, मेरी समझ में नहीं आ रहा। कामनी डियर, मैंने ठहरे हुए लहजे में उसे मुखातिब किया, ये मामला अभी तुम्हारी समझ में नहीं आएगा। तुम क्यों रात खराब कर रही हो? कौन कामनी? वो सिट पटा कर बोली। फिर हैरत से उछल पड़ी। उसके हाथ से पिस्तौल छूटते छूटते बचा। मैं कामनी नहीं हूँ। तुम 100% कामनी हो, मैंने कहा। तुम मुझे धोखा नहीं दे सकती हो। मैंने जिंदगी में आज तक किसी से धोखा नहीं खाया। तुम्हें गलत फहमी हुई है, वो फुनकारी। फिर मेरी तरफ बढ़ते हुए बोली, तुमने अपने बारे में बताया नहीं, तुम कौन हो? मैं तुम्हारा सगा हूँ, मैंने शोखी से कहा। हैरत है कि तुम्हारा खून सफ़ेद हो गया, अब तुम अपने सगों को भी नहीं पहचानती हो। सगे हो या सुतेले, ये तो मैं बाद में बताऊंगी। तुम झूठ बोलते हो कि रेखा सहगल के साथ गई हुई है। तुम्हें कैसे पता कि मैं झूठ बोल रहा हूँ? यकीन करो जाने मन। मैं इस बात का यकीन कैसे कर सकती हूँ? उसने कुछ सोचते हुए कहा। सुनो कामनी, मैंने संजीदगी से कहा। तुम मेरी बात गौर और ध्यान से सुनो। तुम एक समझदार लड़की हो। तुम जिसके इशारे पर संगीन जुर्म करने जा रही हो, वो तुम्हारे साथ धोखा कर रहा है। उस चालबाज के फरेब में ना आओ। मैं कामनी नहीं हूँ, उसने फर्श पर पैर पटक कर हिज़यानी लहजे में कहा। पता नहीं क्यों तुमने कामनी कामनी की रट लगा रखी है। तुम्हारी आवाज़, तुम्हारा बदन और तुम्हारी हरकत व सकनात सब ये कह रहे हैं कि तुम कामनी हो। मैंने धीमे लहजे में कहा। तुम एक शख्स के कहने पर रेखा को कत्ल करने आई हो। शायद तुम्हें मालूम नहीं कि कुछ देर बल्कि चंद लम्हात में पुलिस यहाँ आने वाली है। मैं तुम्हें एक ऐसे खतरे से आगाह कर रहा हूँ जिसके बारे में तुम सोच भी नहीं सकती हो। पुलिस? कामनी ने बिजली की सी सूरत से घूमकर बैरूनी दरवाजे की तरफ देखा, फिर मेरी तरफ घूम गई। पुलिस क्यों आएगी? सहगल पुलिस को यह इत्तला देगा कि तुम रेखा को कत्ल करने की गर्ज से उसके फ्लैट में गई हो। मैं उसे समझाने लगा। तुम एक बहुत बड़ी साजिश का शिकार हो रही हो। तुम मुझे धोखा दे रहे हो और रेखा को बचाने की कोशिश कर रहे हो और मुझे डरा रहे हो। मैं सच कह रहा हूँ। मैं अपनी जगह से उठकर उसके पास गया। तुम ताखीर मत करो, जल्दी से ये लिबास उतार कर कोई और लिबास पहनो। तुम एक सीधी सादी लड़की हो, बहुत भोली सी। सहगल तुम जैसी लड़कियों को फांसता फिरता है। मेरी समझ में तो कुछ भी नहीं आ रहा। वो अपना सर पकड़कर सोफे पर बैठ गई और पिस्तौल गोद में रख लिया। मैं पागल हो जाऊंगी। रेखा, रेखा, मैंने रेखा को आवाज दी तो वो चंद लम्हों के बाद अंदर से निकल आई। उसने नकाबपोश को देखकर उस पर पिस्तौल तान लिया। ये तुम्हारी दोस्त कामनी है, मैंने रेखा को समझाते हुए कहा। तुम इसे अंदर ले जाकर जल्दी से कपड़े तब्दील करवाओ, इसलिए कि पुलिस आती ही होगी। इसे कोई सा भी लिबास दे दो। कुछ देर के बाद सारा मामला तुम दोनों की समझ में आ जाएगा। कामनी ने अपने चेहरे से नकाब उतारी तो रेखा मुतहैयर होकर उसे देखने लगी। उसे यकीन नहीं आया था कि कामनी इस तरह आ सकती है। जल्दी करो, मैं जोर से चीखा। ये वक्त सोचने और हैरान होने का नहीं। एक एक लम्हा बहुत कीमती है।
वो दोनों तेजी से अंदर चली गईं। कामनी जब लिबास तब्दील करके आई और सोफे पर बैठी तो दरवाजे पर बड़े जोर की दस्तक हुई। देखो, पुलिस आई है, मैंने रेखा से कहा। तुम उठकर दरवाजा खोलो, इसलिए कि तुम इस फ्लैट की मालकन हो। दरवाजा खुलते ही इंस्पेक्टर और उसके दो साथी जो मुसल्ला थे, बिजली किसी तेजी से अंदर घुस आए। इंस्पेक्टर ने रेखा को पहचान कर इत्मीनान का सांस लिया। फिर उसने मुझे और कामनी को देखकर रेखा से पूछा, मिस रेखा, ये कौन लोग हैं? ये दोनों मेरे दोस्त हैं। रेखा ने हमारी तरफ पलट कर देखा और जवाब दिया, लेकिन इतनी रात गए आप लोग क्या कर रहे हैं? इंस्पेक्टर ने हमारी तरफ मशकूक नजरों से देखा। खैरियत तो है ना मिस रेखा? चूंकि हम तीनों बचपन के दोस्त और हम जमात रहे हैं और एक अरसे बाद मिले हैं, इसलिए फिर इन यादों को ताज़ा कर रहे हैं। उसने इतना कहकर सुकून का सांस लिया। हम तीनों थोड़ी देर पहले ही फिल्म और डिनर से लौटे हैं। ओह, तो ये बात है, इंस्पेक्टर ने कहा। उसने भी जैसे सुकून का सांस लिया था कि वो इतनी रात चक्करों से बच गया। इंस्पेक्टर, रेखा ने उसकी तरफ देखकर मसनूई हैरत से कहा, खैरियत तो है, आप इतनी रात मेरे फ्लैट पर किस लिए आए हैं? खैरियत ही नहीं थी, इंस्पेक्टर ने हंसकर जवाब दिया। 10 मिनट कबल आपकी बिल्डिंग से एक फ़ोन आया था किसी गुमनाम शख्स का। उसने इत्तला दी थी कि आपके फ्लैट में एक मुसल्ला नकाब पोश जो स्याह रंग के लिबास में मलबूस है, आपको कत्ल करने के इरादे से आपके फ्लैट में घुसा है। मैं आपका नाम सुनकर बहुत परेशान हुआ था। फिर मैंने खामोशी से मुहासरा कर लिया ताकि सारी बिल्डिंग जाग ना जाए और कातिल हमारी बू पाकर भाग ना जाए। शुक्र है कि इत्तला गलत साबित हुई और आप महफूज हैं। किसी ने आपके साथ संगीन मजाक किया है, रेखा बोली। ना जाने लोग इतनी रात गए आप लोगों को तंग क्यों करते हैं? काश वो मरदूद हाथ लग जाए, इंस्पेक्टर ने जहर खान लहजे में कहा। हम भी क्या करें, इत्तला पर कार्रवाई करने पर मजबूर होते हैं। आप कुछ पीना पसंद करेंगे? रेखा बोली। मैं आप लोगों के लिए कोल्ड ड्रिंक ले आऊं? आज गर्मी भी बहुत ज्यादा है। नहीं शुक्रिया, इंस्पेक्टर ने बाहर के दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए कहा। हम लोग ड्यूटी पर हैं, फिर किसी वक्त जहमत दूंगा। इंस्पेक्टर अपने साथियों को लेकर फ्लैट से बाहर निकल गया तो रेखा ने आगे बढ़कर दरवाजा मुकफ्फिल कर दिया। कुछ देर सन्नाटा रहा, फिर मैंने सकूत को तोड़ा। सहगल तुम दोनों को फंसवाना चाहता है, क्योंकि तुम दोनों से जी भर के वो खेल चुका है। बेजार और आजिज आ गया है। अब उसे तुम दोनों में कोई कशिश नजर नहीं आती। उस जलील और कमीने ने मुझसे अगले माह शादी करने का वादा किया था। कामनी गुस्से से कांप कर नफरत भरे लहजे में बोली, हरामी, तुम एक सीधी सादी और भोली लड़की हो। मैंने कहा, वो तुम दोनों से जी बहलाकर उकता चुका है। एक बात याद रखो, शादी से पहले जो औरत मर्द को अपना सब कुछ सौंप देती है, फिर वो उससे शादी नहीं करता। उसने तुम्हें बहला फुसला कर रेखा के कत्ल पर आमादा कर लिया था। कामनी, किस कदर दुख और अफसोस की बात है कि तुम मुझे कत्ल करने पर आमादा हो गई थी। रेखा ने उसकी तरफ देखते हुए शिकायती लहजे में कहा, मुझे माफ कर दो रेखा। कामनी ने अपना सर झुका लिया। उसके चेहरे पर नदामत थी। वो ब्लैकमेलर है, उसने मुझे ब्लैकमेल कर कर मजबूर किया था, वरना मैं तो तुम्हें कत्ल करने का सोच भी नहीं सकती। अब हम क्या करें? रेखा ने मेरी तरफ सवालिया नजरों से देखा। मेरा जहन माऊफ होकर रह गया है, तुम क्या कहते हो? इंतजार करो, मैंने जवाब दिया। जल्दबाजी की कोई जरूरत नहीं। सिर्फ एक दिन और एक रात की बात है, वो कानून से बच नहीं सकता। वो तुम्हें किस लिए ब्लैकमेल कर रहा है? रेखा ने कामनी से पूछा। तुमने मुझे बताया नहीं, क्या मैं तुम्हारी दोस्त नहीं हूँ? उसे मेरे माजी की एक फिल्म हाथ लग गई, कामनी ने जवाब दिया। सरोजनी से जब मेरी नई नई दोस्ती हुई थी और मैं शोबिज की दुनिया में जाने के लिए तड़प रही थी, सरोजनी ने मुझे इशारे कनायों में बताया था कि मैं उस दुनिया में ना जाऊं। ये गलाजत की दलदल है, जो इसमें एक मर्तबा गिरता है फिर वो निकल नहीं पाता। मैंने उसकी बात सुनी नहीं। उन दिनों सहगल ने एक फिल्म का ऐलान किया था। उसके हिदायतकार ने मेरी अदाकारी का इम्तहान लिया और मुझसे कहा कि मैं तुम्हें उस सूरत में चांस दे सकता हूं कि तुम मुझे खुश कर दो। सरोजनी ने मुझे कहा था कि किसी फिल्म और ड्रामे में तुम्हें उस वक्त तक चांस नहीं मिल सकता ता वक्त यह कि तुम फिल्म साज और हिदायतकार को जा जाकर खुश करो। मैंने हिदायतकार की बात मान ली। उसने उस कमरे में जहां मैंने उसके साथ रात गुजारी, वहां खुदकार खुफिया कैमरा नस्ब कर रखा था। कुछ दिनों के बाद वो हिदायतकार कसरत मैं नोशी से मर गया। मुझे खबर नहीं थी कि मेरी ममनुआ फिल्म बनी हुई है। वो फिल्म किसी तरह सैगल के हाथ लग गई। उसने फरेब और उस फिल्म से मुझे कठपुतली बना लिया और तुम्हें कत्ल करने पर आमादा किया। तुम दोनों किसी बात की चिंता ना करो, मैंने दिलासा दिया।
तुम दोनों मेरा अब मंसूबा गौर और ध्यान से सुनो। दूसरे दिन रात के 1 बजे सहगल ने चोरों की तरह शांति के फ्लैट का दरवाज़ा खोला। उसके पास उस फ्लैट की डुप्लीकेट चाबी थी। उसकी शांति के यहाँ आमदरफ थी। शांति ने उसे एक चाबी दे रखी थी। वो उसकी मदद से अंदर दाखिल हुआ था। उसने अंदर दाखिल होने के बाद दरवाज़ा बंद किया, फिर जेब से टॉर्च निकालकर उसे जलाकर शांति की ख्वाबगाह की तरफ बढ़ा। वो ख्वाबगाह में दाखिल होकर टॉर्च की रोशनी में फर्श पर कोई चीज़ तलाश करने लगा। टॉर्च की रोशनी में उसे एक चमकती हुई शय नजर आई तो उसका चेहरा खुशी से दमक उठा। वो झुककर उसे देखने लगा। वो उसका टाई पिन था। उसने टाई पिन फर्श से उठाया था कि एकदम रोशनी की चकाचौंध हुई और कमरे की तमाम रोशनियां जल उठीं। वो दो फोटोग्राफरों, इंस्पेक्टर और मेरे महाशरे में घिरा खड़ा था। उसने जो हम सबको देखा तो उसका चेहरा जर्द पड़ गया। मैंने आगे बढ़कर उससे पूछा, गरीब लोगों के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? सैगल ने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया। उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थीं। ऐसे लग रहा था कि किसी भी लम्हे वो गश खा कर गिर सकता है। इंस्पेक्टर ने आगे बढ़कर उसके हाथों में सरकारी जेवर पहना दिया। अब आप सरकार के मेहमान हैं, तशरीफ ले चलें। सुबह जब मैं रेखा के फ्लैट पर पहुंचा तो कामनी और रेखा नाश्ते की मेज पर मेरी मुंतजिर थी। वो दोनों सैगल की गिरफ्तारी पर बेहद मसरूर दिखाई दे रही थी। रात जिस वक्त सहगल शांति के फ्लैट में टाई पिन की तलाश में आया था, तब कामनी और रेखा उसके बंगले में घुस गई थी। सर्वेंट क्वार्टर में चौकीदार सो रहा था। उसे क्लोरोफॉर्म सुंघाकर उसे बेहोश कर दिया। मैंने सहगल के जहन से जहां बहुत कुछ मालूम किया, वहां सेफ खोलने का कोड नंबर भी मालूम करके उन्हें बता दिया। वो बड़ी हैरान थी, लेकिन मैंने उनकी हैरानी दूर नहीं की। उन दोनों ने उसके सेफ से, जिसे उसने एक बड़ी पेंटिंग्स में छुपा रखा था, वो कागजात और फिल्में निकाल लीं जिसके ज़रिए से वो उन दोनों को ज़िंदगी भर ब्लैकमेल करके उन पर हावी रहता और वो कठपुतलियां बनी रहती। उस सेफ में 7 लाख रुपए की रकम और सोने के जेवरात भी थे। उसे भी निकाल लिया। रेखा ने नाश्ते के दौरान मुझसे दरियाफ्त किया, तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि सैगल मुझे कत्ल करना चाहता है? तुम्हें उसके मंसूबे का इल्म क्यों कर हुआ? कोई भी प्राइवेट सुराग रसां ऐसे सवालों का जवाब नहीं देता। मैंने हंसकर कहा, यह उनकी अपनी काविश और रसाई होती है। मैं भी तुमसे एक इंतहाई ज़रूरी सवाल करना चाहती हूँ। कामनी ने मुझे देखकर पूछा, क्या जवाब दोगे तुम? कैसा सवाल? मैंने बेपरवाही से पूछा। मैंने जान लिया था कि वो क्या पूछना चाहती है। जवाब तो सवाल पर मुनहसिर है। तुम्हें किसने बताया कि सैगल मुझे रेखा को कत्ल करने के लिए भेज रहा है? कामनी ने सवाल किया। वो पुलिस को इत्तला देगा। इसका ख्याल तुम्हें कैसे आया? क्या उसने अपने मंसूबे में किसी और को भी शरीक किया था? क्या उसने तुम्हें एतमाद में लिया था? आई एम सॉरी बेबी, मैंने उससे माजरत की। मैं इन पुरस्रार बातों के बारे में बता नहीं सकता, कुछ ख्याल मत करना। क्या ये तमाम बातें जो बड़ी पुरस्रार और अनहोनी सी हैं, क्या हमेशा राज रहेंगी? कामनी बोली। तुम बहुत पुरस्रार सुराग रसां हो। बिल्कुल, मैंने इस बात में सर हिलाया। इन तमाम बातों को मालूम करके करना भी क्या है? इनका राज में रहना तुम दोनों के लिए बेहतर है। क्या तुम शांति के कत्ल का वाकया हमें नहीं सुनाओगे कि सहगल ने आखिर किस लिए शांति को कत्ल किया? रेखा बेताबी से बोली। कोई हर्ज ना हो तो बता दो। हाँ, मैं उसके बारे में तो बता सकता हूँ, मैंने कहा। उसके बारे में बताने में कोई मुजायका नहीं। चलो उसके बारे में ही बता दो फिर, रेखा ने कहा। शांति ना सिर्फ बहुत हसीन और बला की पुरकशिश और ऐसी औरत थी कि जो मर्द उसे देखता उस पर रेशा खत्मी हो जाता। उसमें एक बड़ी खूबी यह थी कि उसका दिमाग आला सलाहियतों का मालिक था। बहुत कम औरतें इस कदर तेज, ज़हीन, होशियार और दूर अंदेश होती हैं। इसलिए वो कभी भी अपने किसी काम और मकसद में नाकाम नहीं रही थी। उसने जो सोचा वो पा लिया। वो आसमान की बुलंदियों को छूना चाहती थी। वो चाहती थी कि हिंदुस्तान की अमीर कबीर औरतों में उसका शुमार हो। उसने दो मुख्तलिफ बैंकों में दो फर्जी नामों से अकाउंट खोल रखे थे जहां वो अपनी नाजायज दौलत जमा कर रही थी। उसने दौलत के हसूल के लालच में अपने आप को और अपने ज़मीर तक को दबा दिया था। उसने एक कैमरा खरीदा और अपने घर में एक ऐसी जगह नस्ब कर दिया जहां उसके सिवा और कोई नहीं देख सकता था। उसने सैगल को अपने घर पर मदऊ किया, उसके साथ की फिल्म बना ली। फिर उसने सैगल को ब्लैकमेल करके मोटी मोटी रकमें वसूल की और उसने किसी न किसी तरह सैगल की पुरस्रार सरगर्मियों और नाजायज कारोबार का भी पता चला लिया। हर माह उससे 1 लाख की रकम वसूल करने लगी। फिर उसकी दौलत की हवस बढ़ती गई।
اس نے سیگل سے کئی بار کہا کہ وہ اسے فرم کے کاروبار میں شریک کر لے۔ سیگل اسے کسی قیمت پر اتنے بڑے کاروبار میں حصے دار بنانے کو تیار نہیں تھا۔ وہ جنسی کمزوری کا شکار تھی۔ وہ اکثر نوجوان لڑکوں کو چوری چھپے اپنے فلیٹ میں بلاتی تھی۔ اس کی پڑوسن رجنی، وہ بھی اسی کی طرح ایک شکاری عورت تھی، اور نوجوان لڑکے اس کی کمزوری تھے۔ گوتم اس کے ہاں جاتا رہتا تھا۔ شانتی نے اسے دیکھا تو وہ اس پر ریجھ گئی، اسے اپنے فلیٹ میں بلانے لگی، اسے ایسا خوش کیا کہ وہ شانتی کا دیوانہ ہو کر رہ گیا۔ سیگل کبھی کبھی شانتی کے فلیٹ پر رات کے وقت چلا جاتا تھا۔ شانتی نے اسے ایک ڈپلیکیٹ چابی دے رکھی تھی۔ ایک رات سیگل اچانک اس کے فلیٹ میں گیا تو اس نے گوتم کو خوابگاہ میں دیکھا تو وہ شانتی پر برس پڑا۔ دونوں میں بڑی تلخ کلامی ہوئی۔ وہ گوتم کو دیکھ کر اس طرح جل گیا جیسے وہ اچھوت ہو اور اس سے ازلی دشمنی اور نفرت ہو۔ وہ تیسرے دن شانتی کو سمجھانے گیا تو اپنے ساتھ 20,000 کی رقم اور جڑاؤ نیکلس لیتا گیا۔ اس وقت شانتی شب خوابی کے لباس میں گوتم کا بے چینی سے انتظار کر رہی تھی۔ جب اس نے سیگل کو دیکھا تو اس کا پارا چڑھ گیا، لیکن جب سیگل نے اسے 20,000 کی رقم اور نیکلس دیا تو وہ خوش ہو گئی۔ اس نے رقم اپنے پرس میں رکھ لی اور نیکلس میز پر رکھ دیا۔ جب اس نے شانتی سے کہا کہ وہ آئندہ گوتم کو اس کے ہاں نہیں دیکھے گا تو دونوں میں تلخ کلامی ہوئی۔ دونوں میں اتنی بات بڑھی کہ شانتی نے الماری سے اپنا پستول نکال لیا، لیکن سیگل نے چھین کر غصے میں اسے قتل کر دیا۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد گوتم آیا اور دروازے پر دستک دی۔ رجنی بھی اتفاق سے گوتم کے انتظار میں تھی۔ جب اس نے شانتی کے فلیٹ پر دستک کی آواز سن کر چابی کے سوراخ میں سے دیکھا تو اس کی نظریں اس وقت دروازے پر جم گئیں۔ گوتم نے ہلکا سا دھکا دیا تو وہ کھل گیا۔ کمرے کا اندرونی منظر صاف نظر آ رہا تھا۔ شانتی کمرے کے وسط میں مردہ حالت میں پڑی تھی۔ جب ہی رجنی نے فوراً پولیس کو فون کر دیا۔ گوتم جب اندر داخل ہوا تو اس نے غلطی سے فرش پر پڑا پستول اٹھا لیا اور اسے دیکھا اور فرش پر پھینک دیا۔ پھر اس نے شانتی کے خون میں لت پت بدن کو ہاتھ لگا کر دیکھا اور فوراً ہی گھبرا کر باہر نکل گیا۔ وہ زینہ طے کر رہا تھا کہ اسے پولیس نے دھر لیا۔ اور ہاں، ایک اور بات بتانا چاہوں گا۔ جب سیگل فلیٹ میں آیا اور اس نے رقم اور نیکلس دیا تو وہ دونوں جذبات کی رو میں بہہ گئے۔ سیگل پر ایسے وحشیانہ جذبات پیدا ہوئے کہ اس نے نائٹی تار تار کر دی۔ اب تو میرا بھائی گوتم رہا ہو جائے گا نا؟ کامنی نے پر امید لہجے میں دریافت کیا۔ ہاں، میں نے جواب دیا۔ اچھا، اب میں چلتا ہوں، رات بھر کا جاگا ہوا ہوں، اب مجھے اپنی نیند پوری کرنی ہے۔ میں سپہر کے وقت سندھی مارکیٹ میں آیا۔ اس کے قرب و جوار میں ایک مدراسی ہوٹل تھا جس کا مسالہ ڈوسا بہت مشہور تھا۔ میں اکثر سپہر کے وقت وہاں آ کر کھاتا تھا۔ یہ میرے شام کا ناشتہ تھا۔ مسالہ ڈوسا چاول سے بنتا ہے اور آلو کی بھجیا کے ساتھ کھایا جاتا ہے۔ یہ مدراس کی بہت مشہور ڈش ہے۔ میں فٹ پاتھ پر چل رہا تھا کہ میرے پاس سے ایک راہگیر لڑکی تیزی سے گزری۔ اس کے ہاتھ میں جو پیکٹ تھے وہ میرے بازو سے ٹکرا کر فٹ پاتھ پر گر پڑے۔ میں نے چونک اور سنبھل کر لڑکی کی طرف دیکھا کہ اس سے معذرت کر کے اس کا سامان فٹ پاتھ پر سے اٹھا کر دے دوں۔ اس وقت فٹ پاتھ پر بھیڑ بھی نہیں تھی۔ جب میں نے اس کی طرف لمحے بھر کے لیے دیکھا تو میں دیکھتا ہی رہ گیا۔ وہ اس قدر حسین بھی نہیں تھی کہ میرے ہوش و حواس اڑ جاتے۔ اس کی حالت اس قدر پرکشش انگیز تھی کہ ایک مرد اسے پلٹ کر دیکھنے پر مجبور ہو سکتا تھا، اور کچھ مرد اسے پلٹ کر دیکھتے جا رہے تھے کیونکہ اس نے جو قمیض پہن رکھی تھی اس کا گریبان اس قدر کھلا ہوا تھا کہ نظریں بے اختیار جم جاتی تھیں۔ اس فیشن کی قمیض لڑکیاں نہیں پہنتی تھیں کیونکہ بہت ہی نامناسب تھا۔ اس کی عمر 20 برس سے کم ہی تھی۔ اس میں حسن اور کشش بھی تھی۔ دراز قد اور سبک نکوش نے چہرے اور جسم میں بڑی جاذبیت پیدا کر دی تھی۔ اس میں دلکشی بھی تھی۔ میں نے دوسرے لمحے چونک کر اسے معذرت کی اور اس کا سامان اٹھا کر اس کی طرف بڑھایا تو میں نے محسوس کیا کہ وہ بہت پریشان اور سراسیما سی ہو رہی ہے۔ اس نے میری طرف لمحہ بھر دیکھا اور خوفزدہ نظروں سے گرد و پیش کا جائزہ لیا۔ پھر وہ پھنسی پھنسی سی آواز میں بولی، کیا آپ میری مدد کر سکتے ہیں؟ کیسی مدد؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا اور میرے قریب آ کر بولی، 3 بدماش مجھے اغوا کرنے کے لیے میرے تعاقب میں ہیں۔ کیا تم مجھے میرے فلیٹ تک پہنچا سکتے ہو؟ کہاں ہے تمہارا فلیٹ؟ میں نے اس کے چہرے پر نگاہیں مرکوز کرتے ہوئے پوچھا۔ کیا وہ یہاں سے دور ہے؟ نہیں، وہ یہاں سے زیادہ دور نہیں، اس نے جواب دیا۔ زیادہ دور نہیں تو پھر اکیلی جاؤ، میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ میری مدد کی کیا ضرورت ہے؟ اتنا قریب بھی نہیں۔
اس نے खौफजदा नजरों से उस सिमत देखा जिस सिमत से वो दौड़ती आ रही थी कि कहीं वो गुंडे उसके ताकुब में पहुंच तो नहीं गए। फिर वो मुझे देखते हुए बोली, निस्फ फरलांग है, प्लीज। निस्फ फरलांग ज्यादा दूर तो नहीं? मैंने कहा, शाम का वक्त है, फुटपाथ पर बहुत सारे लोग हैं, रास्ता मिलना मुश्किल है। ऐसी सूरत में किसी बदमाश की क्या मजाल कि वो तुम्हें अगवा कर ले। लगता है कि तुम इस शहर के नहीं हो, अजनबी हो, परदेसी हो, इसलिए ऐसी बात कह रहे हो। वो बोली, ये मुंबई है, इस शहर के बदमाश बहुत खतरनाक और मुसल्लह होते हैं, और उनके लिए दिन दिहाड़े भरे बाजारों से लड़की को अगवा करना कोई मुश्किल नहीं। मैं मुसल्लह नहीं हूँ और ना ही किसी फिल्म का हीरो हूँ जो उन मुसल्लह बदमाशों से भिड़ जाऊंगा। मैंने कहा, तुम ऐसा करो, किसी सामने वाली दुकान में घुस जाओ, वहां से फोन करके पुलिस को बताओ कि कुछ बदमाश तुम्हें अगवा करना चाहते हैं। प्लीज मेरी मदद करें। दुकानदार किसी के लफड़ों में नहीं पड़ते, वो बोली। मैं अभी एक दुकान में घुसी थी, उसे बताया कि मुझे पुलिस को फोन करना है क्योंकि गुंडे मुझे अगवा करने के लिए ताकुब में हैं, तो उसने माजरत कर ली और फिर मुझे दुकान से बाहर निकाल दिया। मैंने मुखालिफ सिमत में चंद लम्हों तक देखा और कहा, मुझे तो दूर दूर तक कोई गुंडा और बदमाश नहीं दिखाई दे रहा, आप घबराए नहीं। मैंने उन्हें चकमा दिया है, उसने जवाब दिया। वो मेरी तलाश में शिकारी कुत्तों की तरह लगे हुए हैं। जल्दी करें। अगर ऐसी बात है तो चलो फिर, मगर एक बात जहन में रखना कि मैं कोई फिल्मी हीरो नहीं, ना ही मैं लड़ना भिड़ना जानता हूँ, मैं तो एक शरीफ आदमी हूँ। वो बदहवासी के आलम में तेज तेज कदम उठाते हुए चलने लगी। मैं उससे 2 कदम पीछे चलने लगा। मैं उसके सरापा पर नजरें मरकूज किए चलता रहा। उसका जिस्म तराशीदा था और शाखे गुल जैसा वो लचक रहा था। आधे फरलांग का फासला हम दोनों ने तय कर लिया। इस दौरान उसने 2 मरतबा और मैंने 1 मरतबा पलट कर देखा था कि कहीं वो गुंडे तो नहीं आ रहे। वो थी भी तो ऐसी कि हर शख्स उसे अगवा करने के बारे में और हसूल के बारे में सोचे तो पाप नहीं। एक जगह बगली गली आई तो वो उसमें मुड़ गई और मुझे भी इशारा किया। उस गली में नीम तारीकी थी, स्ट्रीट बल्ब की जर्द रोशनी फैली हुई थी और सन्नाटा था। बाएं जानिब एक बिल्डिंग थी, उसमें जो ऊपर जाने वाला जीना था उसमें हल्की सी रोशनी थी। उस रोशनी में मैंने देखा, देखा क्या, गैर इरादी तौर पर मेरी नजर चली गई। वहां एक मर्द एक 15 बरस की पारसी लड़की को दबोचे और उसके चेहरे पर बड़े जज्बाती अंदाज से झुका हुआ मनमानी कर रहा था। लड़की ने जैसे अपने आप को अपनी मर्जी से उसके हवाले किया हुआ था। मर्द 40 बरस की उम्र का होगा। मालूम नहीं उसने उस कमसिन और मासूम लड़की को क्या सबज बाग दिखाया था जो वो उसके जाल में फंस गई थी। मैंने रुक कर कहा, यह क्या हो रहा है? 2 सिपाही गश्त करते हुए इधर आ रहे हैं। ओ खबीस, कुछ तो लिहाज और शर्म कर। मेरी आवाज सुनते ही वो दोनों एक दूसरे से तड़प कर अलग हुए। लड़की तो जीने से ऊपर लपक गई। मर्द बाहर आकर एक सिमत को दौड़ गया। कुछ दूर जाकर अंधेरे में किसी चीज से ठोकर खाकर गिरा, शायद बेहोश हो गया, क्योंकि वो उठा ही नहीं। मैंने अपनी राह ली, मुझे उस मर्द से कोई गर्ज नहीं थी। इस लड़की ने भी सब कुछ देखा था। वो मुझे बोली, ये कोई नई बात नहीं, रात की तारीकी में ऐसा होता रहता है। चंद कदम चलने के बाद वो दाएं जानिब एक गली में मुड़ी। तीसरी मंजिल पर उस इमारत में उसका फ्लैट था। हम लिफ्ट से ऊपर पहुंचे। मेरा अंदाजा दुरुस्त साबित हुआ। यह निहायत शानदार किस्म का, निहायत आरास्ता और पैरास्ता लग्जरी फ्लैट था। उसमें 3 बेडरूम थे, ड्राइंग और डाइनिंग रूम भी थे। इस फ्लैट का माहौल बड़ा ख्वाबनाक था। उसने अंदर पहुंचकर अपना सामान मेज पर रखा और मैं उसका चेहरा देख रहा था। उसका जहन पढ़ रहा था। रास्ते में भी पड़ा था। उसके गुदाज सुर्ख रसीले होंठों पर एक दिलकश मुस्कुराहट जो मायनी खेज थी उभर आई। उसकी आंखें चमक उठीं। मैं जब वापस जाने लगा और बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ा तो उसने लपक कर मेरा हाथ पकड़ लिया। मैंने उसे सवालिया नजरों से देखा। क्या तुम मुझे एहसान फरामोश समझते हो जो मैं तुम्हें जाने दूंगी? वो मुझे सोफे के पास ले आई। प्लीज बैठ जाओ। इसमें एहसान फरामोशी की क्या बात है? मैंने उसकी तरफ देखा। तुमने दरखास्त की कि घर पहुंचा दो, सो मैंने तुम्हें पहुंचा दिया। अब मेरा फर्ज खत्म हो गया। तुम खैरियत से अपने घर पहुंच गई हो, गुंडों से बचकर निकल आई हो, लिहाजा अब तुम मुझे जाने दो। ये एहसान फरामोशी नहीं तो फिर क्या है? वो रसीली आवाज में बोली। तुमने मेरी खातिर अपनी जान की भी परवाह नहीं की और खतरा मोल लिया। लेकिन कोई खतरा तो पेश आया और ना ही बदमाशों से मुठभेड़ हुई। मैंने कहा, अब तुम आराम करो और मुझे इजाजत दो। वो मेरे सामने आकर खड़ी हो गई। उसने जो मेरा हाथ थाम रखा था उसे छोड़ा नहीं। मैं तुम्हें इस तरह नहीं जाने दूंगी, वो बोली। मैं तुम्हारी खातिर मदारत करना चाहती हूँ। क्या पीना पसंद करोगे, विस्की या कोल्ड? शुक्रिया, मैंने गैर महसूस अंदाज से हाथ छुड़ाकर दरमियान में कहा। मुझे इस वक्त किसी चीज की ख्वाहिश नहीं।
اچھا 1 منٹ تو ٹھہرو، بیٹھ تو جاؤ۔ اس نے مجھے بیڈ روم میں لے جا کر کہا، میں ابھی 1 منٹ میں آئی۔ وہ اتنا کہہ کر واش روم میں چلی گئی۔ میں بیٹھا نہیں، سنگھار میز کے آئینے کے سامنے کھڑا ہو کر اپنا ناقدانہ نظروں سے جائزہ لینے لگا۔ میں خوب اچھی طرح سمجھ چکا تھا کہ اب میرے ساتھ کون سا سنسنی خیز ڈرامہ پیش آنے والا ہے۔ میں اس دوران بیرونی دروازے کی اندر سے چٹخنی لگا کر آ چکا تھا۔ وہ تھوڑی دیر کے بعد واش روم سے باہر آئی تو اس کے بدن کے سارے کپڑے اس کے ہاتھ میں تھے۔ بیبی، میں نے بڑی خوش دلی سے کہا، اس تکلف کی کیا ضرورت تھی؟ تم لباس میں بھی بے لباس ہی لگ رہی تھی۔ اس نے میرے قریب پہنچ کر اپنے کپڑے سارے بے ترتیبی سے فرش پر پھینک دیے، جیسے میں نے اتارے ہوں۔ لیکن اس نے یہ بات نہیں سوچی تھی کہ جب کوئی مرد کسی عورت کو بے لباس کرتا ہے تو اس لباس کی حالت ہی کچھ اور ہوتی ہے۔ تم تم وہ ہذیانی لہجے میں چیخ کر بولی، تم درندے ہو، وحشی ہو، میری عزت لوٹنے آئے ہو، نکل جاؤ ذلیل۔ بہت خوب، میں نے ہنس کر کہا، کیا زبردست اور سنسنی خیز سچویشن ہے۔ کیا تمہاری خواہش ہے کہ میں درندہ بن جاؤں؟ اس نے مدد کے لیے چیخنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ میرے ہونٹوں نے چیخنے نہیں دیا۔ میں اس سے رعایت کیوں کرتا؟ اس پر رحم اور ترس کیوں کھاتا؟ میں نے دوسرے ہاتھ سے میز پر رکھے ہوئے ٹیپ ریکارڈر کا بٹن آن کر دیا۔ اس میں ایک کیسٹ لگا ہوا تھا جس میں مغربی میوزک کی دھن بھری ہوئی تھی۔ اس کی آواز پورے فلیٹ میں گونجنے لگی۔ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ وہ میرے بازوؤں کے حلقے میں کسمساتی ہوئی بولی، مجھے چھوڑ دو اور یہ ٹیپ ریکارڈر بند کرو۔ تم نے کہا تھا نا کہ میں تمہاری خاطر مدارات کروں گی، اس طرح جانے نہیں دوں گی۔ میں احسان فراموش نہیں۔ میں نے چونکہ تم پر احسان کیا تو میں اس کا صلہ وصول کروں گا۔ جیسے خون کا بدلہ خون ہوتا ہے، اسی طرح احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے۔ اب تم میرے احسان کا بدلہ کیا دینا پسند کرو گی؟ تم کس بات کا احسان کا بدلہ چاہتے ہو؟ وہ تنک کر بولی، تم نے مجھے گھر پہنچا دیا تو کیا یہ احسان ہوا؟ تم نے ابھی خود کہا تھا کہ تم نے مجھ پر کوئی احسان نہیں کیا، تم نے تو اپنا فرض ادا کیا ہے، اور اب احسان احسان کی کیا رٹ لگا رکھی ہے؟ تم نے کیا میرا ہاتھ تھام کر نہیں کہا تھا کہ میں احسان فراموش نہیں ہوں جو تمہیں جانے دوں، اور مجھ سے پوچھا تھا کہ میں کیا پسند کروں گا، وسکی یا کولڈ ڈرنک؟ میرے خیال میں تم وسکی سے کہیں زیادہ نشہ آور ہو۔ تم میری آج کی شام بہت حسین اور رنگین بنا سکتی ہو شریمتی جی۔ اس نے بڑی جد و جہد کی، بڑی مزاحمت کی اور اپنی ساری طاقت صرف کر دی، لیکن وہ اپنی ہر کوشش میں ناکام رہی۔ میں نے آخر اپنی شام نشاط انگیز بنا لی، کیونکہ وہ میرے ساتھ جو سلوک کرنے والی تھی اس کی یہی سزا تھی۔ وہ کوئی ساوتری اور پارسا نہیں تھی۔ اس نے مجھے شکار سمجھا تھا، وہ شکاری تھی لیکن خود ہی شکار ہو گئی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ میں اسے زیر کر لوں گا، اس کا منصوبہ الٹ جائے گا، لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ جس وقت میں کپڑے پہن کر سنگھار میز کے آئینے کے سامنے کھڑا بالوں میں کنگھی کر رہا تھا تو وہ جو بستر پر تھکن سے چور پڑی تھی ایک جھٹکے سے اٹھی۔ اس نے ٹیپ ریکارڈر آف کیا، پھر کمرے سے نکل کر ڈرائنگ روم میں گئی۔ جاتے جاتے اس نے اپنے کپڑے اٹھا لیے تھے۔ ڈرائنگ روم میں ایک کونے میں پلنگ تھا، اس نے پہلے تو اپنے کپڑے بے ترتیبی سے فرش پر پھینک دیے، پھر بستر کی چادر بے ترتیب کر دی۔ پھر وہ زور زور سے ہذیانی انداز میں چیخنے لگی، مدد مدد، مجھے بچاؤ، میری مدد کرو۔ میں ڈرائنگ روم میں آ کر بڑے صوفے پر بیٹھ کر بڑی خاموشی اور سکون سے اس کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگا۔ اس نے پل بھر کے لیے میری طرف بڑی حیرت سے دیکھا۔ وہ اس بات پر سخت حیران تھی کہ میں اس کے چیخنے اور چلانے پر ہراساں اور پریشان کیوں نہیں، آخر چپ چاپ سکون اور اطمینان سے کیوں بیٹھا ہوں۔ اس کا خیال تھا کہ میں اسے دبوچ کر اس کا منہ بند کروں گا۔ چند لمحوں کے بعد دروازے پر بڑے زور سے دھپ دھپ ہوئی۔ اس نے لپک کر دروازہ کھولا۔ اس وقت پولیس کے 2 آدمی اندر داخل ہوئے۔ ان میں سے ایک سب انسپیکٹر تھا، دوسرا اس کا ماتحت تھا۔ لڑکی نے بستر کی چادر کھینچ کر اسے اپنے سارے بدن پر لپیٹ لیا، پھر وہ ایک طرف سمٹ کر کھڑی ہو گئی۔ وہ سب انسپیکٹر کو مخاطب کر کے دہشت زدہ لہجے میں چلائی، آپ میری مدد کریں، یہ بدماش میرے فلیٹ میں برے ارادے سے گھس آیا ہے اور مجھے بے لباس کر دیا ہے۔ سپاہی ڈنڈا لہراتا ہوا میری طرف بڑھا تو میں اٹھ کھڑا ہوا۔ سب انسپیکٹر نے جھک کر فرش سے لڑکی کے کپڑے اٹھائے اور اس کے پاس لے جا کر اس کے ہاتھ میں تھما دیے، پھر بولا کہ تم کمرے میں جا کر کپڑے پہن کر آؤ، میں اس بدماش کو دیکھتا ہوں۔ سپاہی نے میرے پاس پہنچ کر میرا بازو پکڑ لیا، بدماش، ذلیل، تم اس شریف لڑکی کی عزت لوٹنے والے تھے؟ میں نے سوچا کہ اس سے کہوں کہ اس لڑکی کے پاس اب عزت نام کی چیز کہاں رہی، وہ تو کب کی لٹ چکی اور لٹتی آ رہی ہے۔ میں نے خاموشی بہتر سمجھی، وہ ڈرامہ شروع ہو چکا تھا جو اٹیچ کیا گیا تھا۔
اور اس کا یہ پہلا سین تھا۔ لڑکی کپڑے لے کر کمرے میں چلی گئی۔ تب سب انسپیکٹر غراتا ہوا میرے پاس آیا۔ اس نے کرخت لہجے میں کہا، کتے کے بچے، تمہیں شرم نہیں آئی جو دن دہاڑے ایک شریف لڑکی کے گھر میں گھس کر اس کی آبرو لوٹنا چاہتے تھے؟ تم بدماش لوگ ایک لڑکی کو گھر میں تنہا دیکھ کر اس کی عزت پر ہاتھ ڈالتے ہو۔ کیا تم نے اسے مذاق سمجھ رکھا ہے؟ انسپیکٹر، ایک بات تو بتاؤ کہ تم نے اس لڑکی کی مدد کی آواز کیسے سنی؟ اتنی جلدی آ کیسے گئے اس کی مدد کرنے؟ ہم نیچے سے گزر رہے تھے کہ اس لڑکی کے شور مچانے کی آوازیں سن لیں۔ اس نے جواب دیا، اس لیے فوراً اوپر آ گئے۔ بڑی حیرت کی بات ہے، میں نے کہا، آپ کو تیسری منزل سے آواز بھی سنائی دے گئی جبکہ ایک پڑوسی نے بھی نہیں سنی؟ شٹ اپ! سب انسپیکٹر دھاڑا۔ تم زیادہ ہوشیار بننے کی کوشش مت کرو اور اپنی بکواس بند کرو۔ اب تم بچ نہیں سکتے۔ بات اتنی سی ہے کہ لڑکی مجھے سندھی مارکیٹ کے پاس ملی تھی، میں نے کہا۔ اس نے مجھے کہا تھا کہ میں اسے اس کے فلیٹ پر پہنچا دوں۔ بدماش اسے اغوا کرنے کے لیے اس کا تعاقب کر رہے ہیں۔ پھر میں نے اسے اس کے فلیٹ پر پہنچایا تو وہ میری بڑی مشکور ہوئی۔ پھر اس نے میرے احسان کا یہ صلہ دیا کہ وہ مجھ پر مہربان ہو گئی۔ آپ نے خود دیکھا کہ اس کا لباس فرش پر بکھرا ہوا تھا۔ میں نے اس کی مہربانی سے فائدہ اٹھایا۔ اگر ایسا نہ کرتا تو لڑکی کی ناقدری ہوتی، لڑکی برا مان جاتی۔ تم بکواس کرتے ہو۔ لڑکی تم پر مہربان ہو جائے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ دھاڑا، وہ ایک شریف لڑکی ہے۔ یہ بات آپ کیسے جانتے ہیں کہ یہ لڑکی شریف ہے؟ میں نے اس سے دریافت کیا۔ آپ اسے پہلے سے جانتے ہیں؟ پہلے تو اس سے جواب نہیں بنا، پھر وہ ایک دم سنبھل کر بولا، یہ شریف لڑکی نہ ہوتی تو مدد کے لیے چیختی چلاتی نہیں۔ یہ بڑی عجیب سی بات نہیں سب انسپیکٹر؟ میں نے معنی خیز انداز سے مسکراتے ہوئے کہا، آپ نے کبھی سنی اور نہ ہی دیکھی ہوگی۔ اس لڑکی نے اپنے آپ کو سونپنے کے بعد مدد کے لیے پکارا۔ یہ بات اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ بے لباس تھی اور میں لباس میں ہوں۔ اگر میں جبر و زیادتی کے ارادے سے یہاں نظر آیا ہوتا تو کیا اس قدر سکون اور اطمینان سے بیٹھا ہوتا؟ میں اس بات کو نہیں مانتا، اس نے تیز لہجے میں کہا۔ تم اس پر بہتان لگا رہے ہو، یہ جھوٹ ہے، اسے الزام مت دو۔ آپ میری بات مانتے کیوں نہیں؟ میں نے کہا، جبکہ میں اس بات کا بڑی سچائی سے اعتراف کر رہا ہوں کہ لڑکی مجھ پر مہربان ہو گئی تھی۔ ہم دونوں نے خاصا وقت نشاط انگیز لمحات میں گزارا ہے۔ اس میں اس کی مرضی اور خوشی بھی شامل تھی۔ اس لیے میں ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ میں اس لڑکی کو بہت قریب سے اور بہت اچھی طرح جانتا ہوں۔ اس نے جواب دیا۔ بلی تھیلے سے باہر آ گئی تھی۔ اس نے مدد کے لیے اس لیے چلایا کہ اس کی عزت کو خطرہ لاحق ہو گیا تھا۔ تم نے اسے شاید کسی اسلحے کے زور پر بے لباس کیا، اور لڑکی نے یہ نہیں کہا کہ تم نے اسے بے عزت کر دیا، اس نے یہ کہا کہ یہ بدماش میرے فلیٹ میں برے ارادے سے گھس آیا ہے اور مجھے بے لباس کر دیا ہے۔ اگر تم اس کی عزت لوٹ چکے ہوتے تو وہ بتا دیتی، چھپاتی نہیں۔ اس نے سانس لینے کے لیے توقف کیا۔ اگر اس نے خوشی اور مرضی سے اپنے آپ کو سونپ دیا تھا تو پھر اس نے مدد کے لیے کس لیے زور زور سے پکارا؟ اس لیے کہ مجھ سے رقم اینٹ سکے، میں نے کہا۔ یہ ایک آبرو باختہ لڑکی ہے۔ اس کا کام بھی مردوں کو شکار کر کے لانا، اور فضول باتیں مت کرو، وہ کرخت لہجے میں بولا۔ اس دوران میں لڑکی کپڑے پہن کر آ گئی۔ پھر اس نے لڑکی سے کہا، یہ کہہ رہا ہے کہ تم نے اسے اپنی مرضی اور خوشی سے خوش کیا، کیا یہ سچ ہے؟ نہیں، لڑکی نے نفی میں سر ہلایا۔ یہ جھوٹ بولتا ہے، میں نے اسے قریب آنے نہیں دیا، نہ عزت پر آنچ آنے دی۔ پھر اس نے تمہیں بے لباس کیسے کر دیا؟ سب انسپیکٹر نے دریافت کیا۔ کیا اس نے کسی اسلحے کے زور پر ایسا کیا تھا؟ اس نے مجھے دھمکی دی تھی کہ اگر میں نے اس کی بات نہیں مانی تو وہ میرا گلا دبا دے گا۔ لڑکی نے غصے بھری نظروں سے مجھے دیکھا۔ چونکہ میں فلیٹ میں اکیلی تھی اس لیے میں نے لباس نکال کر پھینک دیا۔ پھر میں موقع پاتے ہی مدد کے لیے چلا گئی۔ سنو مسٹر، سب انسپیکٹر نے کہا، میں نہیں چاہتا کہ یہ معاملہ بڑھے اور نوبت حوالات تک جائے۔ تم ایک شریف آدمی معلوم ہوتے ہو، دراصل تمہیں اس لڑکی کے حسن و شباب اور اس کے جسمانی نشیب و فراز نے بہکا دیا۔ یہ ایک طرح سے بہت اچھا ہوا کہ لڑکی کی عزت پر آنچ نہیں آئی اور ہم پہنچ گئے۔ اگر تمہیں پولیس اسٹیشن لے کر جایا جائے اور لڑکی نے تمہارے خلاف ایف آئی آر درج کروا دی تو 1 برس قید بامشقت ہو سکتی ہے۔ تم پر 2 الزامات عائد ہوتے ہیں۔ 2 الزامات کس بات کے؟ میں نے انجان بن کر سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ مجھے کس الزام میں پھنسایا جا رہا ہے؟ تمہارا پہلا جرم تو یہ ہے کہ تم دن دہاڑے بری نیت سے اس کے گھر میں داخل ہوئے، سب انسپیکٹر نے کہا۔ دوسرا جرم یہ ہے کہ تم نے لڑکی کو تنہا پا کر اس کی آبرو لوٹنے کی کوشش کی۔ اس لیے تمہیں بیک وقت عدالت سے 2 سزائیں مل سکتی ہیں۔
आखिर आप कहना क्या चाहते हैं? मैंने कहा। जो कुछ कहना है साफ साफ कहें, या फिर मुझे थाने ले जाकर हवालात में बंद करें। तुम ऐसा करो कि लड़की से मामला तय करके बात यहीं ख़त्म कर दो। सब इंस्पेक्टर ने मुफाहमाना लहजे में तजवीज़ पेश की। हम भी लड़की को समझाते हैं, क्योंकि तुम एक जवान शख्स हो, मुझे तुम्हारी जवानी पर तरस आता है। मैं नहीं चाहता कि तुम जेल में एक दो बरस सड़ते रहो। क्या लड़की मान जाएगी? मैंने लड़की की तरफ देखते हुए पूछा। वो मुझसे सख्त नाराज है और बरहम है। क्यों नहीं? इंस्पेक्टर ने असबाती अंदाज में सर हिलाया। हम इसे मना लेंगे, तुम दोनों के दरमियान सुलह सफाई करवा देंगे। मुझे क्या करना होगा? मैंने कहा। क्या मुझे लड़की से माफी मांगनी होगी? मैंने उसके साथ जो कुछ किया उस पर नदामत का इजहार करना होगा? माफी तो खैर बाद में मांगोगे, सब इंस्पेक्टर ने कहा। पहले ये बताओ कि तुम्हारे पास रकम कितनी है, सही सही बताना। रकम? मैंने सवालिया नजरों से देखा। रकम कितनी चाहिए? सुलह सफाई में क्या रकम की जरूरत होगी? कितनी रकम दरकार होगी ये तो इस बात पर मुनहसिर है कि तुम्हारे पास कुल कितनी रकम है। सब इंस्पेक्टर ने कहा। फिर फैसला किया जाएगा। इसका मतलब यह हुआ कि रकम ना सिर्फ इस लड़की को बल्कि आपको भी देनी होगी, मैंने कहा। क्या आप भी हिस्सेदार हैं? जाहिर है, सब इंस्पेक्टर ने अपने शाने उचकाए। उस रकम में लड़की और हम 50-50 करेंगे, हमारा भी तो हक बनता है। लेकिन आप 50-50 क्यों करेंगे? मैंने कहा। जबकि झगड़ा तो मेरे और लड़की के दरमियान है, रकम सिर्फ उसे लेने दें। हम रकम इसलिए लेंगे कि इस केस को दबा रहे हैं, सब इंस्पेक्टर बोला। कानूनी कार्रवाई की सूरत में तुम दोनों को थाने चलना होगा। लड़की की रिपोर्ट पर तुम हवालात में और लड़की को अदालत में भी हाजिर होना पड़ेगा। तुम दोनों इस झंझट से बच जाओगे। मैं रकम सिर्फ एक शर्त पर दूंगा, मैंने कहा। मुझे इससे कोई गर्ज नहीं कि तुम दोनों 50-50 करो या 60-60। अच्छा, सब इंस्पेक्टर और लड़की का चेहरा दमक उठा। सब इंस्पेक्टर ने तजस्सुस से पूछा, क्या शर्त है तुम्हारी? बहुत ही मामूली सी शर्त है, और इसे बड़ी आसानी से पूरा कर सकते हैं, यानी मैं लड़की के साथ सारी रात गुजारूंगा। क्या कहा? लड़की एकदम से उछल पड़ी। तुमने मुझे समझा क्या है? क्या मैं कोई जिस्म फरोश लड़की हूं जो तुम यहां मेरे साथ ठहरोगे? ओ मिस्टर, सब इंस्पेक्टर भी गुस्से में बोल पड़ा, ये एक शरीफ लड़की है। इस शर्त को पूरा करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये तो मैं नहीं जानता कि ये कितनी शरीफ है, मैंने कहा। इसने मुझे चूंकि बहुत खुश किया, ये एक गर्मजोश लड़की है, इसलिए मैं ऐसा चाहता हूँ। इंस्पेक्टर, ये एक हकीकत है, तुम्हें मेरी बात का यकीन नहीं तो बेडरूम में जाकर देखो, बिस्तर सारी कहानी सुना देगा। ये कमीना रकम ना देने के बहाने मुझ पर इल्ज़ाम तराशी और मेरी किरदार कशी कर रहा है। मैं भगवान की सौगंध खा के कहती हूँ कि मैंने इसे करीब आने और जिस्म को हाथ तक नहीं लगाने दिया। सिर्फ इतना हुआ कि इसकी धमकी पर मैं बेलिबास होने पर मजबूर हो गई। सब इंस्पेक्टर ने होलिस्टर से पिस्तौल निकालकर उसके निशाने की जद में मुझे ले लिया। शराफत से रकम निकालकर मेज पर डाल दो, वरना। मैंने ऊपर की जेब से 50 का एक नोट निकालकर मेज पर डाल दिया। फिर दोनों हाथ ऊपर उठाकर इंस्पेक्टर की तरफ देखा। मेरे पास इससे ज्यादा रकम नहीं, और ना ही मेरे पास बटवा है। आप चाहें तो मेरी तलाशी लेकर देख लें। सब इंस्पेक्टर और उस लड़की को मेरी बात का यकीन नहीं आया। फिर सब इंस्पेक्टर ने अपने मातहत को इशारा किया कि इसकी तलाशी लो। उसने मेरी तलाशी ली। उन्हें बड़ी मायूसी हुई, क्योंकि मेरे पास 50 के अलावा रेजगारी तक नहीं थी। वो बुरी तरह झुंझुला गया। सब इंस्पेक्टर ने हैरत और शक भरी नजरों से लड़की को देखा। लड़की पर कोई बिजली सी आ गिरी थी। वो सकते की सी हालत में खड़ी थी। ये सब क्या है? सब इंस्पेक्टर ने लड़की को तेज नजरों से घूरा। ये तुम किस कंगले को शिकार करके लाई हो? इसके पास तो सिर्फ 50 रुपए हैं। मैंने इसके पास जो बटवा देखा था उसमें अमरीकी डॉलर और हिंदुस्तानी करेंसी के बड़े बड़े नोट भरे हुए थे, वो बोली। फिर इसके पास बटवा और वो रकम क्यों नहीं? इंस्पेक्टर बिगड़ कर बोला। कहाँ गया? कहीं इसने अपना बटवा छुपा तो नहीं दिया? हो सकता है कि इसने तुम्हें देखते ही कहीं छुपा दिया हो, वो बोली। मैं बेडरूम में बिस्तर के नीचे देख कर आती हूँ। नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, मैंने कहा। मैं बताता हूँ कि असल बात क्या है। ये सच कहती है कि बटवा नोटों से भरा था। उसे मैंने भी देखा था। मेरे अंदाजे के मुताबिक उस बटवे में अमरीकी डॉलर 1 लाख और हिंदुस्तानी करेंसी की 25,000 होगी। तो वो बटवा तुमने किसके पास देखा था? सब इंस्पेक्टर ने हैरत और तजस्सुस से पूछा। वो शख्स कौन था? क्या तुम उसे जानते हो? मैंने जिस शख्स के पास बटवा देखा था वो हिंदुस्तानी था और अमेरिका से आया हुआ, मैंने कहा। वो ताज होटल के कमरा नंबर 120 या किसी और नंबर में मुकीम है। 2-1 दिन में दिल्ली उसकी रवानगी है। उसने मुझसे पूछा था कि मैं डॉलर बेचना चाहता हूँ। सबसे अच्छी कंपनी कौन सी है जो ज्यादा कीमत दे?
मैं उसे भोपत लाल कंपनी ले गया था। उसने काउंटर पर जेब से बटवा निकाला और उसमें से 100 के 2 ब्रिटिश नोट निकाले। तब मैंने उसका बटवा देखा था। उस वक्त ये श्रीमती जी जाने किस काम से अंदर आई थी। कुछ देर के बाद हम दोनों बाहर निकले, ये समझी कि वो मैं था। ये इसकी गलत फहमी थी। उस गलत फहमी में इसने मुझे शिकार कर लिया। वो मुझे फरेब देकर फ्लैट पर ले आई। क्या तुम उस शख्स का नाम बता सकते हो? सब इंस्पेक्टर ने दरियाफ्त किया। अगर तुम उसका नाम बता दो तो मैं तुम्हें रिहा कर दूंगा। नाम तो मैं बता सकता हूं, मैंने कहा, लेकिन मैं उस तमाम रकम पर जो उसके बटवे से बरामद होगी 10% कमीशन लूंगा। 10%? उसने अपना सर खुजाया। तुम बहुत ज्यादा कमीशन मांग रहे हो। मेरे ख्याल में 5% काफी है। वो शख्स अपने पर्स में 60-70 लाख की रकम लिए हुए है। मैंने कहा, मैं एक खजाने का पता बता रहा हूँ, ऐसा जो ख्वाब में भी हाथ नहीं लगता। ठीक है, 10% दे दो ना प्यारे। लड़की ने मेरी नजरें बचाकर उसे आंख मारी। मैंने देख लिया, ना देखता भी तो भी ना कोई फर्क पड़ता। ठीक है, मैं तुम्हें 10% दे दूंगा, उसने कहा। उसका नाम और सही कमरा नंबर बता दो, मैं उसके पास अभी जाता हूँ। इस वर्दी में नहीं जाना, मैंने उसे मशवरा दिया। घर जाकर लिबास तब्दील करो, फिर उससे जाकर मिलना। उससे कहना कि मैं ज़र मुबादला का काम करता हूँ। इस पूरे शहर में सबसे ज़्यादा कीमत देता हूँ। जो रेट चल रहा होता है उससे 2% ज़्यादा। 2% का सुनते ही वो चला आएगा, सर के बल आएगा। तुम उसे आज रात 10 बजे का वक्त देना। जब वो 10 बजे आएगा तो ये उसके साथ ही वही खेल खेलेगी जो इसने मेरे साथ खेला। लेकिन एक बात का ख्याल रखना, आप जब उससे मिलने जाएंगे बहरूप बदल कर, आपने बहरूप नहीं बदला और उसने आपको पहचान लिया तो फिर लेने के देने पड़ जाएंगे। इसलिए कि उसके पास ब्रिटिश पासपोर्ट है, अमरीकी शहरियत भी है। हिंदुस्तानी पुलिस उसके खिलाफ कोई इकदाम नहीं कर सकती। सब इंस्पेक्टर ने कहा कि तुम तो बहुत ज़हीन और शातिर भी हो। तुमने हमारे बारे में भी सब जान लिया। अच्छा ये बताओ कि उसका नाम क्या है और किस नंबर के कमरे में है? उसका नाम विश्वनाथ है, मैंने कहा। वो कमरा नंबर 240 में है। मैं इस श्रीमती जी के साथ यहीं ठहरूंगा ताकि मैं भी उसके खिलाफ गवाही और आप लोगों का साथ दे सकूं। इस तरह उसके खिलाफ केस बहुत मजबूत हो जाएगा और फिर मुझे अपना 10% कमीशन भी तो लेना है। मैं अपना कमीशन लिए बगैर नहीं जाऊंगा। मैं कल के दिन का भरोसा नहीं करता।